नाजरीन और सामीन, एक साहब को अंगूर बहुत पसंद थे। सुबह अपनी फैक्ट्री जाते हुए उन्हें रास्ते में अच्छे अंगूर नजर आए। उन्होंने गाड़ी रोकी और 2 किलो अंगूर खरीद कर नौकर के हाथ घर भिजवा दिए और ख़ुद अपनी तिजारत पर चले गए। दोपहर को खाने के लिए वापस घर आए। दस्तरखान पर सब कुछ मौजूद था मगर अंगूर गायब। उन्होंने अंगूरों का पूछा। घर वालों ने बताया कि वो तो बच्चों ने खा लिए, कुछ हमने चख लिए। मामूली वाक़या था मगर बाज़ मामूली झटके इंसान को बहुत ऊंचा कर देते हैं और उसके दिल के ताले खोल देते हैं। वो साहिब फ़ौरन दस्तरखान से उठे, अपनी तिजोरी खोली, नोटों की बहुत सी गड्डियाँ निकाल कर बैग में डाली और घर से निकल गए। उन्होंने अपने कुछ मुलाजिम भी बुलवा लिए। पहले वो एक प्रॉपर्टी वाले के पास गए, कई प्लाटों में से एक प्लाट मुंतखब किया, फ़ौरन उसकी कीमत अदा की। फिर ठेकेदार और इंजीनियर को बुलाया, जगह का आर्जी नक्शा बनवाकर ठेकेदार को मस्जिद की तामीर के लिए काफ़ी रकम दे दी और कहा 2 घंटे में खुदाई शुरू होनी चाहिए। वो ये सब काम इस तरह तेज़ी से कर रहे थे जैसे आज मगरिब की अजान तक उनकी ज़िंदगी बाकी हो। इन कामों में हफ्ते और महीने लग जाते हैं मगर जब दिल में इखलास की कुव्वत हो, हाथ बुखल और कंजूसी से आज़ाद हो तो महीनों के काम मिनटों में हो जाते हैं। यही सूरत हाल ताजिर साहब के साथ भी हुई। इखलास और शौक़ की ताकत ने चंद घंटों में सारे काम करा दिए। बेहतरीन मौके का प्लाट भी मिल गया, अच्छा इंजीनियर और अच्छा ठेकेदार भी हाथ आ गया और मगरिब की अजान से पहले पहले खुदाई और तामीर का काम भी शुरू हो गया। शाम को वो साहिब घर वापस आए तो घर वालों ने पूछा कि आज आप खाना छोड़कर कहाँ चले गए थे। कहने लगे अपने असली घर और असली रिहाइश गाह का इंतज़ाम करने और वहाँ खाने पीने का निज़ाम बनाने गया था। अल्हम्दुलिल्लाह सारा इंतज़ाम हो गया, अब सुकून से मर सकता हूँ। आप लोगों ने तो मेरी ज़िंदगी में ही अंगूर के 4 दाने मेरे लिए छोड़ना गवारा ना किए और मैं अपना सब कुछ आप लोगों के लिए छोड़ कर जा रहा था। मेरे मरने के बाद आपने मुझे क्या भेजना था, इसलिए अब मैंने खुद ही अपने माल को एक बड़ा हिस्सा अपने लिए आगे भेज दिया है। इस पर मेरा दिल बहुत सुकून महसूस कर रहा है। इस पूरी तहरीर और वीडियो ने हमें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया है जब तक मौत की कैफियत तारी ना हो जाए। नादरीन व सामीन, शहजादी और धोबी का बेटा मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना एक मशहूर सूफ़ी थे। मिर्ज़ा मज़हर अक्सर एक जुमला कहा करते थे कि हमसे तो धोबी का बेटा ही खुश नसीब निकला, हमसे तो इतना भी ना हो सका। फिर गश खा कर जाते। एक दिन उनके मरीदों ने पूछ लिया कि हज़रत ये धोबी के बेटे वाला क्या माजरा है। आपने फरमाया एक धोबी के पास महल से कपड़े धुलने आया करते थे और वो मियाँ बीवी कपड़े धोकर प्रेस करके वापस महल पहुंचा दिया करते थे। उनका एक बेटा भी था जो जवान हुआ तो कपड़े धोने में वालिदैन का हाथ बटाने लगा। कपड़ों में शहजादी के कपड़े भी थे जिनको धोते धोते वो शहजादी के नादीदा इश्क में मुब्तला हो गया। मोहब्बत के इस जज्बे के जाग जाने के बाद उसके अतवार तब्दील हो गए। वो शहजादी के कपड़े अलग करता, उन्हें खूब अच्छी तरह धोता, उन्हें इस्त्री करने के बाद एक ख़ास निराले अंदाज में तह करके रखता। सिलसिला चलता रहा। आखिर वालदा ने इस तब्दीली को नोट किया और धोबी के कान में खुसर फुसर की कि ये तो लगता है सारे ख़ानदान को मरवाएगा, यह तो शहजादी के इश्क में मुब्तला हो गया है। वालिद ने बेटे के कपड़े धोने पर पाबंदी लगा दी। उधर जब तक लड़का मोहब्बत के ज़ेरे असर महबूब की कोई खिदमत बजा लाता था मोहब्बत का बुखार निकलता रहता था, मगर जब वो उस खिदमत से हटाया गया तो लड़का बीमार पड़ गया और चंद दिन के बाद फौत हो गया। उधर कपड़ों की धुलाई और तहबंदी का अंदाज बदला तो शहजादी ने धोबन को बुला भेजा और उनसे पूछा कि मेरे कपड़े कौन धोता है। धोबन ने जवाब दिया कि शहजादी आलिया मैं धोती हूँ। शहजादी ने कहा पहले कौन धोता था? धोबन ने कहा कि मैं धोती थी। शहजादी ने उसे कहा कि ये कपड़ा तह करो। अब धोबन से वैसे तह नहीं होता था। शहजादी ने उसे डांटा कि तुम झूठ बोलती हो, सच सच बताओ वरना सज़ा मिलेगी। धोबन के सामने कोई रास्ता भी नहीं था, दूसरा कुछ भी गम से भरा हुआ था। वो ज़ारो कतार रोने लग गई और सारा माजरा शहजादी के से कह सुनाया। शहजादी ये सब कुछ सुनकर सन्नाटे में आ गई। फिर उसने सवारी तैयार करने का हुक्म दिया और शाही बग्गी में सवार होकर फूलों का टोकरा भर कर लाई और मकतूल मोहब्बत की कब्र पर सारे फूल चढ़ा दिए। जिंदगी भर उसका ये मामूल रहा कि वो उस धोबी के बच्चे की बरसी पर उसकी कब्र पर फूल चढ़ाने ज़रूर आती।
یہ بات سنانے کے بعد مرزا مظہر کہتے ہیں اگر ایک انسان سے بن دیکھے محبت ہو سکتی ہے تو بھلا اللہ سے بن دیکھے محبت کیوں نہیں ہو سکتی؟ ایک انسان سے محبت اگر انسان کے مزاج میں تبدیلی لا سکتی ہے اور وہ اپنی پوری صلاحیت اور محبت اس کے کپڑے دھونے میں بروئے کار لا سکتا ہے تو کیا ہم لوگ اللہ سے اپنی محبت کو اس کی نماز پڑھنے میں اسی طرح دل و جان سے نہیں استعمال کر سکتے؟ مگر ہم بوجھ اتارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر شہزادی محبت سے تہہ شدہ کپڑوں کے انداز کو پہچان سکتی ہے تو کیا رب کریم بھی محبت سے پڑھی گئی نماز اور پیچھا چھڑانے والی نماز کو سمجھنے سے عاجز ہے؟ پھر فرماتے وہ دھوبی بچہ اس وجہ سے کامیاب ہے کہ اس کی محبت کو قبول کر لیا گیا، جبکہ ہماری انجام کا کوئی پتہ نہیں قبول ہوگی یا منہ پر مار دی جائے گی۔ اللہ جس طرح ایمان اور نماز روزے کا مطالبہ کرتا ہے اسی طرح محبت کا تقاضا بھی کرتا ہے۔ یہ کوئی مستحب نہیں، فرض ہے، مگر ہم غافل ہیں۔ پھر فرماتے اللہ کی قسم اگر یہ نمازیں نہ ہوتیں تو اللہ سے محبت کرنے والوں کے دل اسی طرح پھٹ جاتے جس طرح دھوبی کے بچے کا دل پھٹ گیا تھا۔ یہ ساری رات کی نماز ایسے ہی نہیں پڑھی جاتی، کوئی جذبہ کھڑا رکھتا ہے۔ فرماتے یہ نسخہ اللہ پاک نے اپنے نبی کے دل کی حالت دیکھ کر بتایا تھا کہ آپ نماز پڑھا کیجیے اور رات بھر ہماری باتیں دہراتے رہا کیجیے، آرام ملتا رہے گا۔ اسی وجہ سے نماز کے وقت آپ فرماتے تھے ارحنا بہ یا بلال، اے بلال ہمارے سینے میں ٹھنڈ ڈال دے اذان دے کر۔ ناظرین و سامعین، وہ ایک صوفے پر کسی شہنشاہ کی طرح برجمان تھا۔ کمرے کی دیواریں میزائلوں نے اڑا دی تھیں، اس کا دایاں ہاتھ بری طرح گھائل تھا اور بہتے لہو کو روکنے کے لیے اس نے ایک لوہے کی تار اپنے ایک ہاتھ اور دانتوں کی مدد سے اپنے بازو کے گرد کس کر لپیٹ لی تھی۔ اس نے زخمی حالت میں اپنے چہرے کو عرب رومال سے کس کے باندھ لیا تاکہ دشمن اسے پہچان نہ پائے اور زندہ گرفتار نہ کر سکے۔ دو بدو لڑائی اور میزائل سے عمارت کو تباہ کرنے کے بعد دشمن نے ایک ڈرون اڑایا کہ عمارت کے اندرونی حصے کا جائزہ لے سکیں۔ اس 60 سال کے بوڑھے کی اس قدر دہشت تھی کہ ذرا بقطروں میں ملبوس دشمن کے فوجیوں کو اس کی لاش کی تلاش کے لیے اس عمارت کے اندر جانے کی جرت نہیں تھی۔ وہ زخمی حالت میں زمین پر لیٹنے کی بجائے کسی شہنشاہ کی طرح اس صوفے پر برجمان تھا۔ اس کی شان اور تمکنت دشمن کو للکار رہی تھی۔ وہ اس بڑھاپے میں کہیں چھپنے کی بجائے اپنے ساتھیوں کو فرنٹ سے لیڈ کرتا ہوا آخر میں تنہا زندہ بچا تھا۔ دشمن کے ڈرون نے اس کی تصویریں لی، کمزور پڑتے ہاتھوں میں سکت ختم ہوتی جا رہی تھی۔ اس بوڑھے مزاحمتی نے اپنی مزاحمت کو برقرار رکھا اور اس ڈرون کو اپنی زندگی کی ایک آخری چھڑی ماری۔ وہ لکڑی کی آخری چھڑی تاریخ میں ہمیشہ کے لیے امر ہو گئی۔ دشمنوں کے سینوں میں زلزلہ برپا ہو گیا۔ اس کی ویڈیو جاری کرنے والے یہ نہ سمجھ سکے کہ لاکھوں کروڑوں لوگوں کے دلوں میں اس بوڑھے مزاحمتی کی قدر اور عزت میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ اس نے اپنے دیس اور اپنی عزت کا سودا نہیں کیا۔ دشمن کے ڈرون پر آخری کمزور چھڑی کسی طاقتور بلڈوزر کی طرح ان کے سینوں کو کچلتی ہوئی نکل گئی۔ اس بوڑھے مزاحمتی کو ایک اور میزائل مارا گیا اور 60 سال کا یحییٰ سنوار اپنے آپ کو شہیدوں کے درجوں میں رقم کروا گیا۔ دنیا کی اول اور بہترین مزاحمتی تحریک کا سربراہ میدان جنگ میں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ہمیشہ کے لیے امر ہو گیا۔ ہم نے صحابہ کی جنگیں نہیں دیکھیں، ہم نے ان کے قصے سنے ہیں، مگر ہم نے قبلہ اول کی حفاظت پر معمور ایک بہترین مجاہد کے آخری لمحے دیکھ کر اندازہ لگا لیا ہے کہ یحییٰ سنوار بلا شبہ ان مجاہدین کا جانشین تھا جنہوں نے خیبر میں اپنے دشمنوں کا خاک چٹائی تھی۔ آج قبلہ اول یحییٰ سنوارہ پر نازاں ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں۔ ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ والے لگے بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں۔